बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम माई यूट्यूब चैनल हाफिज़ शफीक। मोअज़्ज़िज़ सामीन, उम्मीद करता हूँ कि सब खैरियत और आफ़ियत के साथ होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, सूरतुल अलक़ उसका पार्ट 2, जिसके अंदर इंशाअल्लाह हम आयत नंबर 4 से शुरू करने जा रहे हैं। चंद आयत इंशाअल्लाह इस सूरत की हम आपके सामने पढ़ेंगे, और इससे पहले आयत नंबर 1, 2 और 3 हम पार्ट नंबर 1 के अंदर पढ़ चुके हैं। हमारा मकसद आपके सामने ये चंद आयात पढ़ना ही नहीं होगा, बल्कि इन आयात से निकलने वाले तमाम उसूल व ज़वाबत और तजवीदी कवानीन आप हज़रात के सामने रखेंगे, ताकि आप उन उसूल व ज़वाबत और तजवीदी कवानीन को मद्देनज़र रखते हुए बकिया कुरान की सही तरीके से तिलावत कर सकें। अगर आप 24 घंटे में से 7 से 8 मिनट निकाल कर हमारी वीडियोज़ को सुनना शुरू कर दें, तो इंशाअल्लाह चंद दिनों के अंदर आप कुरान को सही तजवीद के साथ पढ़ना सीख जाएंगे। और इसी के साथ साथ अगर आप ऑनलाइन कुरान पढ़ना चाहते हैं, तो हमने व्हाट्सएप एक ग्रुप क्रिएट किया है, आप उसको ज्वाइन कर लें। उसका लिंक मैं इंशाल्लाह डिस्क्रिप्शन के अंदर दे दूंगा। हमारी क्लासेस स्टार्ट हो चुकी हैं, आप अगर करना चाहते हो तो आप इसको ज्वाइन कर लें। इंशाल्लाह उससे भी आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो बहरहाल आइए आज का सबक शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरह अलक़ आयत नंबर 4। अल्लज़ी, यहाँ पर देखें ये लाम के ऊपर शद है और पीछे उसकी अलिफ है। अब ये उसूल ज़हन में रख लें, या तो हम इसको मिलाकर पढ़ें पिछली आयत के साथ, अकरमुल्लज़ी मुल्लज़ी, लेकिन क्योंकि हम पीछे वक्फ कर चुके हैं, इसको हमने अलग से पढ़ना है। दोनों उस तरीके हैं, मिलाकर पढ़ भी सकते हैं पिछली आयत के साथ अकरमुल्लज़ी, और अगर वक्फ कर लिया अकरम, अब इसको अलग से पढ़ेंगे और उस सूरत में हम इसको पढ़ेंगे अल्लज़ी। इसको हम हमज़ा बना लेंगे, इसके ऊपर हम ज़बर डाल लेंगे, तो ये हमज़ा ज़बर लाम अल, लाम ज़बर ला, अल्लज़ी, इस तरह पढ़ेंगे फिर। और ये उसूल ज़हन में रख लें कि लाम के ऊपर शद है, जिस लफ्ज़ के ऊपर भी शद आ जाए, दो उसूल उसके बारे में ज़हन में रख लें। इंशाअल्लाह पूरे कुरान के अंदर जहाँ भी शद होगी आपके लिए पढ़ना आसान हो जाएगा। पहला उसूल ये है कि शद व लफ्ज़ 2 मरतबा पढ़ा जाता है। एक मरतबा पिछले लफ्ज़ के साथ मिलकर, और दूसरी मरतबा उसके ऊपर नीचे कोई ना कोई हरकत ज़रूर मौजूद होती है, उसके साथ उसको पढ़ते हैं। उसूल नंबर 2, शद वाले लफ्ज़ को सख्त करके आवाज़ को रोक कर लफ्ज़ के ऊपर जोर देकर पढ़ते हैं। ये 2 उसूल ज़हन नशी कर लें। अब ये देखें अल्लज़ी, अल्लाह, लाम के ऊपर जोर दे रहे हैं, सख्त करके पढ़ना है। अल्लज़ी, जाल को या के साथ, या साकिन है, और इसको लंबा कर रहे हैं। वगरना ज़बर ज़ेर पेश वाले लफ्ज़ को हम लंबा नहीं करते, क्योंकि जो भी ज़बर ज़ेर पेश वाले लफ्ज़ होता है ना उसको लंबा किया जाता है, ना उसको झटका दिया जाता है, और ना उसको मजहूल पढ़ना होता है। ये 3 उसूल हैं ज़बर ज़ेर पेश के बारे में। तो बहरहाल हम यहाँ पर जाल को क्यों लंबा कर रहे हैं? या मद्दा की वजह से। हरूफ मद्दा 3 होते हैं, अलिफ मद्दा, वाव मद्दा और या मद्दा। पूरी डिटेल अगर आप देखना चाहते हैं, चैनल पर वीडियो मौजूद है, वहाँ जाकर आप देख सकते हैं। हाँ, सबक के अंदर जहाँ जहाँ भी ये चीज़ें आती जाएंगी, मैं इंशाअल्लाह आपको तफसील के साथ बताता जाऊँगा। यहाँ पर सिर्फ या मद्दा के बारे में बताऊँगा कि ऐसी या साकिन जिसके पिछले लफ्ज़ के नीचे ज़ेर आ जाए, ये निशानी है या मद्दा की। पूरे कुरान के अंदर जहाँ भी या साकिन, साकिन से मुराद ये वाली अलामत, ये साकिन की अलामत है। या साकिन पिछले लफ्ज़ के नीचे ज़ेर, तो वो या मद्दा कहलाएगी। जिस लफ्ज़ के आगे या होगी, ऐसे लफ्ज़ को हम लंबा करके पढ़ेंगे। इस वजह से जाल को हम लंबा कर रहे हैं। अल्लज़ी, अल्लमा, अल्लमा, शद आ गई है। वही 2 उसूल, 2 मरतबा पढ़ा जा रहा है लाम, और दूसरा ये कि सख्त करके पढ़ेंगे, आवाज़ को रोक कर जोर देकर। अल्लमा, अल्लमा, बिलक़लम, बिलक़लमी, असल में इस तरह है, बिलक़लमी, वक्फ करेंगे, बिलक़लम। जैसे ही वक्फ करना चाहे किसी लफ्ज़ के ऊपर, या जहाँ पर आयत पूरी हो रही है जैसे यहाँ पर, तो आखिरी लफ्ज़ को साकिन कर दिया जाए। ये उसूल है। साकिन मीन्स कि ये वाली जो हरकत है ये आखिरी लफ्ज़ के ऊपर आ जाएगी, और जैसे ये वाली हरकत आएगी ज़ेर ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि जो लफ्ज़ भी साकिन होता है पूरे कुरान के अंदर जहाँ भी आप देखेंगे, जो भी लफ्ज़ साकिन होगा, ये साकिन है, ये साकिन है, नेक्स्ट देख लीजिए, ये साकिन है, ये साकिन है। जितने भी हरूफ साकिन होंगे फिर उनके ऊपर नीचे कोई हरकत नहीं आ सकती, ना ज़बर, ना ज़ेर, ना पेश, ना 2 ज़बर, ना 2 ज़ेर, ना 2 पेश, ना खड़ी ज़बर, खड़ी ज़बर, कुछ भी नहीं आ सकता फिर। तो जैसे ही, और ये उसूल है कि आखिर लफ्ज़ को साकिन किया जाए वक्फ के लिए। जैसे ही हम इसको साकिन करेंगे, मीम ख़त्म हो जाएगी, तो हमारा लफ्ज़ बिलक़लमी से हो जाएगा बिलक़लम, बिलक़लम। पूरी आयत, अल्लज़ी अल्लम बिलक़लम। नेक्स्ट आयत नंबर 5, अल्लमल, अल्ला, शद सख्त करेंगे, अल्लमल इंसान,
انسان، میم کو لام کے ساتھ، الف خالی نہیں پڑھیں گے، اور آگے لام کے آگے جو الف ہے یہ حمزہ ہے، حمزہ کو ہم ملائیں گے نون کے ساتھ، اور یہاں پر ہم اخفا کریں گے نون پر. ایک غنہ ہوتا ہے اور ایک اخفا ہوتا ہے. غنہ کے اندر ہم نے لفظ کی آواز کو بالکل کلیئر کر کے پڑھنا ہوتا ہے اور ناک میں اس کی آواز کو لے کر جانا ہوتا ہے غنہ کے اندر، جبکہ اخفا کے اندر یہ ہوتا ہے کہ اس لفظ کی آواز کو چھپانا ہے، ہم نے ظاہر نہیں کرنا. جیسے یہاں پر ہم نون کے اوپر اخفا کر رہے ہیں انسان، اب یہ دیکھیں ہم نون ادا کر رہے ہیں لیکن نون کی آواز کلیئر نہیں، ان نہیں کہہ رہے، ان نہیں، انسان انسان، یہ اخفا ہے تو یہاں پر اخفا ہو رہا ہے. علم الانسان، سین کے آگے الف اور یہ الف مدہ ہے، اس وجہ سے سین کو لمبا کر رہے ہیں، وگرنہ جیسے پہلے بتایا جا چکا ہے کہ زبر زیر پیش لفظ کو نہ لمبا کیا جاتا ہے، نہ جھٹکا دے کر پڑھنا ہوتا ہے اور نہ ہی مجہول پڑھنا ہوتا ہے. اب زبر والے لفظ کو یعنی سین کو کیوں لمبا کر رہے ہیں؟ کیونکہ آگے الف مدہ. اس سے پہلے یا مدہ کے بارے میں اوپر بتا چکا ہوں. الف مدہ ایسا الف جس کے پچھلے لفظ کے اوپر زبر آ جائے، ایسا الف جس کے پچھلے لفظ کے اوپر زبر آ جائے وہ الف مدہ کہلائے گا. جیسے یہ ہے پورے قرآن کے اندر جہاں بھی الف پچھلے لفظ کے اوپر زبر، الف مدہ، ایسے لفظ کو لمبا کر رہے ہیں، اس وجہ سے لمبا کر رہے ہیں سین کو. علم الانسان ما لم، ما میم زبر الف، ما الف مدہ، میم کو لمبا کر رہے ہیں، وگرنہ زبر زیر پیش لفظ کو لمبا نہیں کرتے. ما لم یعلم، یعلم، یہ دیکھیں وقف کا جو اصول ہے وہ پہلے سے ہی یہاں پر موجود ہے کہ آخری حرف کو ساکن کیا جاتا ہے، لیکن یہاں پر میم پہلے سے ہی ساکن ہے، اس وجہ سے وقف کی حالت میں بھی ایسے ہی پڑھیں گے، اس کے اندر کوئی تبدیلی کرنے کی ضرورت نہیں ہے. پوری آیت علم الانسان ما لم یعلم. نیکسٹ آیت نمبر 6 کلا ان، کاف کو لام کے ساتھ، لام کے اوپر شد سخت کریں گے، لام کے آگے الف، اس پر مد چھوٹی مد، اس وجہ سے ہم اس کو لمبا بھی کریں گے. کلا، کل شد، کلا، اب یہ مد، کلا انل، یہاں پر غنہ کریں گے، نون مشدد ہے، اور یہ اصول ذہن میں رکھ لیں، نون مشدد اور میم مشدد، جب یہ دو لفظ شد والے ہوں، جیسے یہاں پر ہے نون شد والا ہے یا میم شد والی ہو، تو وہاں پر غنہ ضرور ہوتا ہے، ہر حالت میں غنہ ہوتا ہے. غنہ کہتے ہیں ناک میں آواز لے جانے کو، تو نون کی آواز ہم ناک میں جائے گی. انل، انل انسان، یہاں پر اخفا، جیسے انسان یہاں پر اوپر والے لفظ میں ہم نے اخفا کیا تھا، یہاں پر اخفا. غنہ اور اخفا میں یہ فرق آپ کے سامنے آ چکا ہے. یہاں نون کی آواز انل انسان، سین کے آگے الف، الف مدہ لمبا کریں گے. انسان لا یطغی، لا یطغی، یا کو طغا کے ساتھ، اور یہاں پر قلقلہ بھی کریں گے طغا کے اوپر، کیونکہ پہلے بتایا جا چکا ہے کہ، بلکہ میں نے آج کی ویڈیو کے اندر نہیں بتایا بلکہ یہاں پر بتا دیتا ہوں. قلقلہ 5 حروف پر ہوتا ہے، قاف، طا، جیم، دال اور با، جن کا مجموعہ قوتو بجدن کہلاتا ہے. جب یہ 5 حروف ساکن ہوں، جیسے یہاں پر قا ساکن ہے، تو ان ساکن 5 حروف کی آواز کو ہلا کر پڑھنا ہوتا ہے. یطغو، اگر قلقلہ نہ کریں تو پھر ہوگا یطغا، آواز کو رو کر پڑھنا ہوگا، یطغا. جب قلقلہ کریں گے آواز کو ہلائیں گے، یطغو، یطغو غا، غین کے اوپر کھڑی زبر اور مد ہے، اس وجہ سے لمبا کریں گے غین کو. یہ آخر میں یا ہے، خالیہ نہیں پڑھیں گے. یطغا، پوری آیت کلا ان الانسان لا یطغا. امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ بخوبی سمجھ چکے ہوں گے. مزید اسلامی ویڈیوز کے لیے اور قرآن کو صحیح تجوید کے ساتھ پڑھنے کے لیے ہماری یوٹیوب چینل حافظ شفیع کو ضرور سبسکرائب کیجیے. صدقہ جاریہ سمجھ کر ہماری ویڈیوز کو شیئر بھی کیجیے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے اندر کل انشاءاللہ. اجازت دیں، اللہ حافظ.